टी एम टेलीविजन की जानिब से शौकत का सलाम। आज मैं आपको अपनी ज़िंदगी 2-3 सच्चे वाक़यात सुनाना चाहता हूँ, शायद आपको भी पसंद आए। पहले तो एक उस शख्स का दास्तान आपको सुनाना चाहता हूँ जो रोज़ाना सुबह उठ के गली गली में घूमता है और हर गली से कुछ न कचरा उसको मिल जाता है, वो कचरा उठाता है और वो कचरे में अपना रिज़्क़ तलाश करता है, सारे दिन मेहनत करता है और शाम को जो उसकी आमदनी होती है उसी हिसाब से वो अपनी गुज़र बसर के इंतज़ाम करता है। और ना शायद मेरा ख्याल उसको दिन की खबर है कि आज कौन सा दिन है, ना उसको तारीख का कोई मसला है कि क्या तारीख चल रही है। वो उसका रोज़ का मामूल है उसे उठना और वो एक बोरा सा उठाना और वो गली गली घूमना और कचरा इकट्ठा करना। लेकिन मैं ये देखता हूँ कि मैं अक्सर उसको देखता हूँ कि हमारे घर के नीचे से गुजरता है कहने में, वो हमेशा उसके चेहरे में मुस्कुराहट रहती है, ऐसे मतलब वैसे भी तंदुरुस्त जैसा लगता है कहने में, अच्छा खासा और एक बड़ा इत्मीनान के साथ उसके लगता है कि उसे कोई फिक्र ही नहीं, कोई फाके ही नहीं है कि शाम को उसको कुछ रोज़ी का इंतज़ाम होगा नहीं होगा। ना उसको गर्मी की तपश लगती है, ना उसको सर्दी की ठंडी हवाएं लगती हैं। बस वो कई सालों से मैं उसको देख रहा हूँ, वो इसी तरह सुबह आ जाता है और सारा दिन वो अपनी मेहनत मजदूरी करके घर चला जाता है। इसके साथ मैं एक अपने जानने वाले का वाक़या सुनाता हूँ कि वो माशाल्लाह से दौलत पैसे की कमी नहीं, एक बहुत बड़े घर में रहते हैं, गाड़ियाँ हैं और सब कुछ है, कारोबार भी बहुत बड़ा है। लेकिन उसके बावजूद भी मैं उनको देखता हूँ कि वो हमेशा परेशान ही रहते हैं और हर वक्त वो एक ही उनका होता है कि भाई पैसे को किस तरह कमाया जाए। हालांकि उनके जो कारोबार है वो बहुत अच्छा है, उसके बावजूद भी वो पैसे को और डबल करने के चक्कर में रहते हैं। किसी से बात करेंगे तब भी वो लोग बहुत अच्छे लगते हैं कि जो पैसों की बात कर रहे हों, कारोबार की बात कर रहे हों, उनको नए नए तरीके समझा रहे हों, तो वो उन्हीं में ज़्यादा अपना टाइम पास करते हैं। उनको अपनी ना औलाद की फ़िक्र है, ना अपने माँ बाप की फ़िक्र है। वो सुबह उठते हैं और वो पैसे की तलाश में, जो उनका ऑलरेडी बहुत ज़्यादा है, वो उसकी तलाश में निकल जाते हैं और सारा दिन मेरा ख्याल है ना उनको खाने का पता होता है ना किसी और चीज़ का पता होता है। उन्हें पता होता है सिर्फ एक चीज़ का कि माल कैसे बनाना है, दौलत कैसे इकट्ठी करनी है, ये जो पहले ही दौलत का पहाड़ इकट्ठा किया हुआ है इसको और ज़्यादा कैसे करना है। मेरा अपनी जो ज़ाती राय है, मेरा अपना ज़ाती ख्याल जो है, मैंने ऐसे लोगों को अक्सर देखा है, इस किस्म के लोग जो है वो 50 के बाद जो है मुख्तलिफ बीमारी का शिकार हो जाते हैं, ख़ास तौर पे डायबिटिक, ब्लड प्रेशर, हार्ट। लेकिन उनको इन बीमारियों का उन पर कोई असर नहीं होता, इसलिए कि वो तो दूसरे मगन होते हैं और इसी तरह वो यही पैसा जमा करते करते वो अपने अल्लाह के पास पहुंच जाते हैं। एक दिन का मैं वाक़या सुनाता हूँ आपको कि मैं एक दिन मुझे कब्रिस्तान सुबह के टाइम जाने का इत्तेफाक हुआ, तो मैं देखा कि एक बंदा जो है वो एक कब्र की सफाई कर रहा है, उसमें कुत्ता नहीं लगा हुआ और वो बैठा हुआ है। आगे बढ़ के मैं देखता हूँ तो मैंने कहा ये तो वही कचरे वाला है जो हमारे यहाँ गलियों से कचरा उठाता है, क्या नाम है। तो मैं वहाँ गोरखन के पास गया, मैंने कहा ये बंदा है किसकी कब्र है, ये क्या नाम है। कहता है ये इसके वालिद की कब्र है और 5-6 सालों का उनके वफात हुए हुए। ये बंदा डेली सुबह आता है, कब्र को साफ़ सुथरा करता है, पानी डालता है और बाद वक़्त कभी कभी वो फूलों के पत्तियाँ भी ले आता है, वो डालता है, कुरान की तिलावत करता है। उसके बाद ये चला जाता है क्या नाम है अपने काम पर। और ये इसका रोज़ का रूटीन है। वो कहता है 4-5 साल में मैंने उसको कभी नहीं देखा कि ना आया हो। यार मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ, मैंने कहा भाई ये अपने माँ बाप से कितनी मोहब्बत है इसको, इसका बाप की खबर है, डेली आता है और बाकायदा कुरान खानी वगैरह करता है, कुरान पढ़ा जाता है। मैं सोचता आगे बढ़ गया, आगे मैं जाके देखता हूँ कि कब्रिस्तान में एक छोटी सी चार दीवारी बनी हुई है, एक छोटा सा
اس کے اندر کوئی 5-6 قبریں ہیں، اور وہ قبروں کا بہت برا حال ہے، مٹی پڑی ہوئی ہے، درخت کے پتے میں بھری پڑے ہیں، وہ چار دیواری کا نام ہے، کتبے ان کے ٹوٹے ہوئے ہیں کا نام ہے۔ تو مجھے ہوا کہ میں نے دیکھا اتنا مطلب چار دیواری بنی، سب کچھ ہوا، اور کوئی اس کی دیکھ بھال کرنے والا کوئی بھی نہیں ہے۔ تو میں آگے بڑھ کے دیکھتا ہوں تو اس پہ کتبے میں جو بندے کا نام لکھا ہوا تھا، وہ کسی زمانے میں اس ملک کے امیر ترین لوگوں میں شامل تھا، بڑے بڑے لوگوں میں وہ شامل تھا کا نام ہے، اور وہ جو بڑے خاندان تھے ان میں سے ایک تھا کا نام ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ اس نے کتنا دولت کمائی، کتنا وہ سب کچھ کیا، اور آخر میں اس کے قبر کو کوئی صاف کرنے والا بھی نہیں ہے۔ تو دولت کے جو پجاری ہوتے ہیں ان کا پھر میرا شاید یہی انجام ہوتا ہے کہ ان کے لوگ جو ہیں وہ دولت کی بنیاد پہ ان سے جڑے ہوتے ہیں، چاہے وہ ماں باپ ہو، چاہے بہن بھائی ہو، چاہے اولاد ہو، اور وہ بھی انہیں سے اسی بنیاد پہ جڑے ہوتے ہیں، اور اسی بنیاد پہ وہ رشتے قائم رکھتے ہیں، اور اسی بنیاد پہ رشتے توڑ دیتے ہیں گھر میں۔ تو یہ بد نصیب لوگ ہیں کہ جو بھی کماتے ہیں اپنی ایکسٹرا ایفرٹ کرتے ہیں، کیا نام ہے، اپنی زندگی کو، اپنی صحت کو خراب کرتے ہیں، اور آخر میں سب وہ یہیں چھوڑ چلے جاتے ہیں۔ اور وہ یہ جو شخص تھا جس کا میں ذکر کر رہا ہوں، اس نے مطلب یہ کہ پیسوں کا پہاڑ چھوڑ کے مرا تھا، اور جب یہ بیمار ہو کے مر گیا تو اس کا جب حصے بکھرے ہوئے تو وہ فیملی جو تھی ان کو جو حصے میں آیا وہ چھوٹی چھوٹی ٹیلے آئے، وہ پہاڑ جو ہے ٹوٹ کے ٹیلے بن گیا، جن کو وہ ٹیلے ملے وہ بھی کچھ نہیں تھے، اور وہ پہاڑ بھی ٹوٹ گیا۔ تو ایسے دولت جتنی جمع کر لو آخر میں تقسیم ہو جاتی ہے، ہاتھ کچھ بھی نہیں آتا، اور آپ کی اولاد جو ہے، آپ کے رشتے دار جو ہیں وہ بھی آپ کے ہاتھ سے جاتے ہیں۔ تو ماں باپ کے جو رشتے ہوتے ہیں وہ دولت کی بنیاد پر استوار نہیں ہو سکتے۔ اگر ان کو آپ دولت کی بنیاد پہ استوار کریں گے تو پھر یہ اسی بنیاد پر ٹوٹ جاتے ہیں۔ زندگی جو ہے وہ ایک لمیٹڈ وقت کے لیے ہمیں زندہ رہنا ہے، اور حقیقت میں آخر میں جو زندگی کی حقیقت ہے یہی ہے کہ آخر میں مر جانا ہے۔ تو زندگی میں آپ اپنی لائف کو اچھی طرح گزاریں، اچھی طرح رہیں کیا نام ہے، اور دنیا چلے جائیں، بجائے اس کے کہ میرے جیسے لوگ ان قبروں پہ حسرت سے دیکھیں جو کچرے سے گھیری پڑی ہیں، اور وہ بندہ جو کچرا اٹھانے والا ہے اس کے باپ کی قبر کو بالکل صاف ستھرا، اور ڈیلی اس کے وہاں کے نماز روز اپنا قرآن پڑھنا، اور ذکر اللہ کا کرنا، تو یہ کتنی بڑی نعمت ہے اس بندے کے لیے جو کچھ بھی چھوڑ کے نہیں گیا، اور جو لاکھوں کروڑوں چھوڑ کے گیا اس کا آپ اپنا انجام دیکھا۔ تو پیسہ کمانا کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن اس کے لیے آدمی کو پاگل ہو جانا اور پیسے کو خدا سمجھ لینا، یہ وہ اپنے پہ ظلم خود کرتا ہے۔ تو ایک چھوٹے سے 2-3 واقعے تھے جو میں نے میری زندگی میں میرے ساتھ پیش آئے، تو میں نے کہا آپ کو سناؤں، اور یہ اس کا جو بھی نتیجہ ہے وہ آپ خود سوچیں کہ آدمی کو زندہ رہنے کے لیے کیا چیز ضروری ہے، اور آدمی کو دولت کے چکر میں پاگل نہیں ہو جانا چاہیے کہ وہ پاگل ہو اپنے رشتوں کو چھوڑ دے اور زندگی اس طرح بسر کر کے، اور آخر میں کسی بیماری کا نتیجہ بنے اس کی موت، اور پیچھے رشتے دار جائیں ان پہ کوئی افسوس کا نہ ہو، بلکہ وہ انتظار کر رہے تھے کہ مرے اور ہمارے کو ہمارا حصہ ملے۔ تو وہ جو ٹیلے ملے اس میں وہ کچھ بھی نہیں تھے، اور ان کی کوئی ہمدردیاں بھی نہیں تھی مرنے والے کے ساتھ۔ تو یہ آدمی کا انجام ہے۔ تو دنیا میں محبت کے رشتے، پیار کے رشتے اور ماں باپ کے رشتے یہ ملا نہیں کرتے، باقی تو سب جو بھی کماؤ گے سب یہیں رہ جائے گا، آخر میں آپ نے خالی ہاتھ ہی جانا ہے۔ آپ جتنے بھی طاقتور ہو، ہر دن ہر شام آپ کی زندگی کا ایک دن کم ہو جاتا ہے۔ جو بھی دولت ہے، جو بھی طاقت ہے آپ کو، جس پوزیشن میں بھی ہے، لیکن آپ جو ہے اس کو ختم نہیں کر سکتے اس پروسیس کو۔ ہر دن آپ کی زندگی کا دن کم ہو رہا ہے، تو آپ دنیا میں آئے ہیں تو اس کو اس طرح گزاریں جیسے ہمارے رب نے ہمیں کہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا، کوئی میری بات پسند آئی ہے تو
اس کو شیئر کر دیجیے گا، سبسکرائب کر دیجیے گا، بیل کا بٹن دبا دیجیے گا، اور پھر میرا ایک ہی نعرہ ہے، پاکستان زندہ باد۔